सुभान अल्लाह, नस्बतों का कमाल है सारा, सैयदों का जमाल जमाल है सारा। मैं नारा लगा रहा हूँ, माइक मैंने अलहाज महमूदुल हसन अशरफी के हवाले करना है, और ये वो सनाखा है कि जो इश्के सरवर एक मकाम चूर होता है फिर महमूदुल हसन अशरफी के नाम से मशहूर होता है। और महमूद भाई जब भी उनकी नात पढ़ते हैं असर दर दिल पर सुरूर व कैफ का भरपूर होता है। नारा भी भरपूर, नारा ए तकबीर, ऊंचा बोल मेरे वीर ताकि खुले तकदीर, नारा ए तकबीर, सीधा हाथ बुलंद हमद अल्लाह की, नारा ए तकबीर, नारा ए रिसालत, नारा ए रिसालत, नारा ए तहकीक, नारा ए हैदरी, नारा ए हैदरी, नारा ए गौसिया, नारा ए गौसिया, तेरा पीर मेरा पीर, तेरा पीर मेरा पीर। जनाब अलहाज महमूदुल हसन, महमूदुल हसन, महमूदुल हसन, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى به، صل عليه الصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا جد الحسن والحسين لي خمسه اطفي بها حر الوباء الحاتمه المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمه حاضرين محترم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته आले रसूल आले अली औलादे गौसे आज़म तरीकत अहबर शरीयत क़िबला पीर सैयद उवैस शाह जीलानी रज़ाकी मुतज़ल्लो वाली, आपको आपके अहले खाना को और आपके रुफ़ाक़ा को पूरी दीन को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबारे को हर बार बरकतें हमारे दरमियान तकसीम करने के लिए अपने दर पे बुलाया है। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह करीम आप सादत इकराम का साया हमारे सरों पे हमेशा सलामत रखे, और मेरी ये भी खुशनसीबी के साथ ही सैयद मुमताज़ अली बापू जीलानी मुझसे बड़ी मोहब्बत और शफकत फरमाते हैं। आज के इस पाकीज़ा और मुकद्दस प्रोग्राम के लिए आपने ही हुक्म फरमाया, मैं हाजिर हो गया हूँ। और हजरत के हुक्म पर आगाज कर रहा हूँ उस कलाम से जिसका उनवान अल्लाह के हुजूर तौबा है, इल्तिजा है, इस्तिगासा है और इस्तिगफार है। और बुजुर्गों का काम ही होता है कि उनके पास आने का मकसद ही असल ये हुआ करता था, अल्लाह करे आइंदा भी यही हुआ करे, कि ये बुजुर्ग जो हैं आने वालों को अल्लाह से जोड़ते हैं। और उसके लिए सबसे पहले जो काम होता है वो दिल की सफाई और तौबा और इस्तिगफार होता है। और बुजुर्गों के हाथ पे हम जो बैत करते हैं वो असल में तौबा होती है, कि इस बात की बैत और अहद होती है कि हम आइंदा गुनाहों से बचेंगे और इस सिलसिलात ज़हब में शामिल हो गए तो हमारी इंशाअल्लाह रूहानी तरक्की और रूहानी बालिदगी भी हमें अता होगी। इनके कदमों से जुड़े रहे ये अहले बैत एतिहार के नुफूस कुदसियां हैं, उनकी आल हैं, इन्हीं से जुड़ना ही हमारे लिए बाइस खैर बरकत है। अल्लाह ताला हमें हमारी नस्लों को इनकी ज़ात बाबरकत से हमेशा जोड़े रखे। मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सैयदिना मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरदा बिहि सल्ली अलैहि।
مقبول ہو توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو میں ہوں گناہگار مولا میں ہوں گناہگار مگر
توبہ قبول ہو. دیہاتی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف پہ حاضر ہوا خانہ کعبہ میں, اور خانہ کعبہ غلاف کعبہ کو پکڑ کے کہتا ہے کہ اللہ ہمارے ہاں ایک قاعدہ ہے, اصول ہے ہمارے گاؤں میں, کوئی کتنا بھی بڑا دشمن ہو, کیسی ناراضگی ہو, اگر وہ گھر پر آ جائے تو ہمارے پر لازم ہو جاتا ہے اس کو معاف کر دے. یا اللہ تو غفور الرحیم, تیرے در پہ حاضر ہو گیا اور تیرے آگے توبہ کرتا ہوں, تو بھی مجھے معاف کر دے. یہ جو بزرگوں کے ہم آتے ہیں نا, تو یہ بزرگوں کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ خلق خدا کو اپنے رب سے جوڑ دے. اور یہ کلام پھر مدینہ شریف سے آ کر یہ تمام چیزیں, یہ یقیناً ہم سب کے لیے انتہائی باعث برکت ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بزرگوں کے دامن سے ہمیشہ جوڑے رکھے. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے. اے مظہر نور خدا, بلغ العلا بکمالہ, مولا علی شیر خدا, کشف شجاع جمالہ, حسنین جان فاطمہ, حسنت جمیع خصالہ, سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. کبھی زخم دل کا سجا لیا, کبھی کوئی اشک بہا لیا, یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. کروں مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارا اینا نہیں, میرا دین عنبر وارسی, بخدا ہے عشق محمدی, میرا ذکر و فکر ہے بس یہی. صلو علیہ وآلہ. نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں, میں غلام آل رسول ہوں. مل کر, نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں, میں غلام رسول ہوں. میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں, جو کہ سیدہ کے ہیں لاڈلے. صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. میرا سکھ میرا سکھ مدینے کی حاضری, میرا دکھ مدینے سے واپسی. میرا سکھ مدینے کی حاضری, میرا دکھ مدینے سے واپسی.
जो वहाँ चलो तो दुआ करो ना खुदा वहाँ से जुदा करे, जो वहाँ चलो तो दुआ करो, जो वहाँ चलो तो दुआ करो ना खुदा वहाँ से जुदा करे। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। वो खुदा के नूर को देख कर भी जहान वालों में आ गए, सरे अर्श जाना कमाल था कि वहां से आना कमाल है। सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत मुल्क में कोई शै नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। सरे लामका से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी, कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला बिकमाली ही, कशफत तुजा भी जमाली ही, हसुनत जमी ओ खिसाली ही। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। 14 साल हो गया उनकी आल के चेहरे की देखा तो बंदा देखता रह जाता है। तो सोचें सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बावरकत कर, अल्लाह हू अकबर। रोशन से रोयत दो जहां, रोशन से रोयत दो जहां, अक्से रुखत खुर्शीद ओ मा, ए नूरे ज़ाते किबरिया, रख शा तुई आयात कुरआन अब रुयत, तफसीर कुरआन गे सुयत, ए रूए तो कुरआन मा, ईमा तुई ईमा तुई। या मुस्तफा खैरुल वरा, तेरे जिया कोई नहीं, किन्नू कबा तेरे जिया, तेरे जिया कोई नहीं। इमाम से लापी मौवर हो शम्सो दुहा, मन खत हो बदरो दुजा, मन जात हो नूरुल हुदा, मन कप हो बहरुल हिमम। रुख मुस्तफा है वो आईना, के अब ऐसा दूसरा आईना न, किसी की बज़्म में ख्याल में न, दुकान आई न साज में। रुख मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी, के हर एक चीज चमक उठी, कशफ तुजा भी जमाली ही, हसुनत जमीयो हिसाली ही। सल्लो अलैहि व आलिहि। कसीदा शरीफ के शार हुसूल बरकत के लिए मैं अपनी आदत से मजबूर हूँ, जब तक नहीं पढ़ता मुझे लुत्फ नहीं आता। कसीदा बुर्द शरीफ आइए हम सब मिलकर पेश। हुजूर ने इसको पसंद फरमा लिया, हुजूर ने इनाम अता फरमाया, इसके ऊपर शिफा मिली और आज इमाम शरफुद्दीन बोसीरी को पूरी दुनिया जानती है। दुनिया के किसी खित्ते कबीले मुल्क मोहल्ले में चले जाएं, कोई जबान बोली जाती हूँ आप, लेकिन शर्त यह है कि मुसलमान बसते हो उनके दरमियान जाके आप कसीदा बुर्द शरीफ देखें और उनके चेहरों की शादमानी देखें। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबारे को हर बार के अतराफ में हुजूर के रोजे के दरवाजे के ताले पर इसका एक शेर लिखा हुआ है, दो अशआर लिखे हैं, ताले की एक तरफ है एक दूसरे तरफ है। तो इससे अंदाजा लगाएं कि जब तक वो ताला जिसपे शेर नहीं खुला हुआ, शेर लिखा हुआ है, जब तक कोई
दरवाजे का वो ताला नहीं खुलता तब तक कोई अंदर दाखिल नहीं होता। मतलब इस शेर में कोई तो बात है ना, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे ये शेर लिखा हुआ है। तो आइए मिलकर पढ़ते हैं। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन आबाद आला हबीबिका खैरुल खल्क़ी कुल्लिहिम। अगर कह लिया जाए कि महफिल साथ साथ आमद रबीउल अव्वल से मुतालिक भी है और है रबीउन नूर उम्मीदों की दुनिया साथ ले आया, दुआओं की कबूलियत वो हाथों हाथ ले आया। खुदा ने ना खुदाई की खुद इंसानी ने की के रहमत बन के छाई बारहवीं शब इस महीने की। अजल के रोज जिसकी धूम थी वो बारहवीं शब है, जो किस्मत के लिए मकसूम थी वो बारहवीं शब है। सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, कितने में सदाई ये अब्दुल्लाह के घर से मुबारक हो, मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन आबद आला हबीबिका खैरुल खल्की कुल्लिहिम। बाजुए शफात तेरा कुशाई पर गुनाहगारा, मकुन महरूम जा मीरा दरा या रसूल अल्लाह। बरोजे हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना, तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह। हुवल हबीबुल लज़ी तुर्जा शफ़ातुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवाली मुक्तहिमि। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला नबी व अहलिल बैत कुल। मुर्तज़ा हसनैन बीबी फातिमा नूर बिन्ते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर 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 मुतलक की कनीस। अल्लाह रे लहना नूर का तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू गैने नूर तेरा सब घराना नूर का, मुहम्मद मुस्तफा के बाग के सब फूल ऐसे हैं, जो बिन पानी के तर रहते हैं मुरझाया नहीं करते। ना कोई आप जैसा था ना कोई आप जैसा है, मुख चंद बदर शाशानी मथे चमके लाट नुरानी
काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर अखी हिन मद भरिया सुबहान अल्लाह माज मलका मा हसन का मा अक मलका किथे मेरे आली किथे तेरी सना गुस्ताख अखी किथे जाड़िया परी पैकर दे लाल रुख सारे सरापा दिल बूद शब जाए के मन बूद बूद तो चश्मे नर किसी नशरा के माजा गल बसर खानन तो जुल्फे अंबरी नशरा के वल्लैली ज़ायख़शा हसीनों महजबीनों नाज़नियों तो बहुत से हैं मगर कोई मेरे सरकार जैसा हो नहीं सकता ना कोई आप जैसा है कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है जमीनों आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबी का खैर महसूस हुआ है यूं मुझको के शहरे नूर में बैठा हूँ क्या नूर की किरणें उतरी है बैठा हूँ मस्जिद नबवी में नजरों में गुंबद खजरा है हाथों में खजूर मदीने की इफ्तार की घड़ियां आई है बैठा हूँ मस्जिद नबवी में खुशबूएं बहम आती है अल करीम करीम मेरा पढ़ना आप अहबाब का सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और सादात इकराम का साया हम सब के सरों पे हमेशा सलामत रखे आमीन बिजाएं नात अलीम मजहर अलअजाइब तजिदुहु औनलक फिन्नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिअज़मतिका या अल्लाह व बिनुबुवतिका या मुहम्मद وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني يا علي دو صدائي نادي علي کا ترجمہ دو صدائي تم علي کو دو صدائي تم علي کو جو ہے مظہر حامی مشکلوں میں کرے دور وہ مصائب میرے مولا تیری عظمت میرے غم سبھی مٹائے اے نبی تیری نبوت میرے کام سب بنائے کہ وسیلہ بلائے
तेरा या अली है मौला, अली अली है मौला, से क्या या अली कहने वाले हुए, क्या से क्या या अली कहने वाले, वली बन गए या अली कहने वाले, अली मौला मौला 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 قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانم از سکے کوئے شیر یزدانم علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا شاہ مردان شیر یزدان قوتِ پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا مولا مولا علی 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 مولا من کن تو مولا فاز علی مولا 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 ایک شعر غوث پاک کی منقبت سے پہلے مل کر پڑھ لیجیے گنج بخش فیض آلِ مظہر خدا ناقصارا پیر کامل کامل آرا رہنما گنج بخش فیض مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل آرا رہنما بظاہر صورت انسان علی عثمان حجویری بظاہر صورت انسان علی عثمان حجویری بباطن جلوہ یزدان علی عثمان حجویری چراغ بام اہل بیت کے ایوان رحمت کا سراج محفل کالی عثمان حجویری تجلی بار ہے صلی علی مرقد معین کا تجلی بار ہے صلی علی مرقد معین کا ہے محبوب جہاں ذیشالی عثمان حجویری گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کامل آرا رہنما نبوی می علوی فصل بطولی گلشن حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا
निशानी के जो सग है नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले तब जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं होता तेरा, वासे आजम बने बेसरो सामा मदद मिलाए दी سر کی زینت امامہ ہے عرفان کا مرحبا مرحبا جو باطن پر محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا رنگ آنکھوں میں زہرا کے فیضان کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیا تے قرآن کا روپ چہرے پہ آیا تے قرآن کا مرحبا مرحبا سچ کے بیٹھا ہے نوشاہ جیلان کا مرحبا مرحبا سچ کے بیٹھا ہے نوشاہ جیلان کا مرحبا مرحبا گلشن مصطفیٰ کی تھبن اور ہے یہ چمن اور ہے شاہ ابرار کی انجمن اور ہے یہ چمن اور ہے بوئے گل دستائے پنجتن اور ہے یہ چمن اور ہے شان آلِ حسین و حسن اور ہے شان آلِ حسین و حسن اور ہے یہ چمن اور ہے سرمدی رنگ ہے اس گلستان کا شمع توحید دل میں جلا کر پیو دل لگا کر پیو شاہ بدہا کی خیرات پا کر پیو دل لگا کر پیو شیخ کے آستانے میں آ کر پیو دل لگا کر پیو آنکھ مہرے علی سے ملا کر پیو آنکھ مہرے علی سے ملا کر پیو دل لگا کر پیو خود پلانے پہ ساقی ہے جیلان کا مرحبا مرحبا خود پلانے پہ ساقی ہے جیلان کا مرحبا مرحبا شاہ جیلان کی چوکھٹ سلامت رہے تا قیامت رہے نقش پاکا چمن پر کرامت رہے تا قیامت رہے خلعت اجتبا زیب قامت رہے تا قیامت رہے سر پہ ولیوں کا تاج امامت رہے سر پہ ولیوں تاج امامت رہے تا قیامت رہے سلسلہ غوث اعظم کے فیضان کا مرحبا مرحبا سلسلہ غوث اعظم کے فیضان کا مرحبا مرحبا مصطفیٰ جانِ رحمت لاکھوں سلام شمعِ بزمِ میرا
पे लाखों सलाम, शमए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, उनके मौला के उन पर करोड़ों दुरूद, उनके असहाब इतरत पे लाखों सलाम, सैयदा ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा, जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम, हौसे आज़म इमाम तुका वन्नुका, जलवाए शाने कुदरत पे लाखों सलाम, काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम, मुझसे खिदमत के कुदसी कहें हाँ रज़ा मुस्तफा, जाने रहमत पे लाखों सलाम, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका, सलावातुल्लाह सैयदु शुहदा सलाम अलैक, अम्मे खैरुल वरा सलाम अलैक, आजिज़ाना सलाम ले लीजिए, मुखलिसाना सलाम ले लीजिए, आपकी बारगाह में हाजिर है, कीजिए लुत्फ़ो अता सलाम अलैक, शुहदा सलाम अलैक। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या खातम नबियीन वअला आलिक व सहाबिक हसन व हुसैन।